नाज़रीन करम, वो काम जो कि पीटीआई की हुकूमत में ना हो सका, मुमताज कादरी से लेके आज तक नहीं हुआ। मौजूदा हुकूमत ने वो एक ऐसा एक कदम उठाया है कि जिसकी वजह से तरीके लब्बैक के कारकुनान जो है उनमें शदीद गमो गुस्सा पाया जाता है, और इस तहरीक में गमो गुस्से की एक नई लहर और शामिल हो गई है। गजा मार्च का जो काफिला है उसकी इस वक्त सूरत हाल क्या है? काबोकी के करीब जो नई पुलिस तैयारियां कर रही है, जिस तरह पिछली हुकूमत में किया गया था उसी तरह की तैयारियां मुख्तलिफ ज़रा की जो कितनी पुलिस इकट्ठी हो रही है, और जो इस वक्त सारी रात क्या हुआ, और इस वक्त जो इज्तिमा में या उस मार्च में कितने लोग मौजूद हैं, और आगे की सूरत क्या बनती हुई दिखाई दे रही है, तो इस बारे में इस व्लॉग में आता करेंगे। आइए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान हैदर और मैं हाजिर हुआ हूं जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो गजा मार्च के हवाले से है। तो गजा मार्च के हवाले से ये जो इस वक्त जो गजा मार्च का जो काफिला है वो शदरा के करीब जब पहुंचा, तो वहां पर उनको एक ऐसी खबर सुनने को मिली जो आज तक ऐसी खबर जो है वो कभी भी ऐसा नहीं हुआ। इस दफा पंजाब हुकूमत ने एक इंतहाई कदम उठाया है, और वो एक कदम इतना आप कह लें कि तहरीक के लिए या तरीके लब्बैक पाकिस्तान की क़यादत और कारकुनान के उनके गम और गुस्से में इतना ज्यादा इजाफा उसने किया है कि जिसकी वजह से आने वाले दिनों में और इसके असरात जो है वो बहुत दूर तक जो है हुकूमती जमात को भुगतना पड़ेंगे। और ये कदम जो है वो तरीके लब्बैक पाकिस्तान की क़यादत की जो खवातीन है, मस्तूरात है, चादर और चार दीवारी के अंदर जो बैठी खवातीन है, उनको गिरफ्तार किया जाना है। फजर की नमाज के बाद जो है इन खवातीन को कानून नाफिज करने वाले जो अदारे हैं हुकूमत पंजाब के, उन्होंने घर से गिरफ्तार किया। तो जैसे ये खबर जो है वो मार्च में पहुंची और उसके बाद कारकुनान तक पहुंची, तो उसके बाद गमो गुस्से की एक बहुत बड़ी लहर है वो देखी जा रही है, और इसका खमियाजा जो है वो बरसों तक जो है हुकूमती पार्टी को भुगतना पड़ेगा। और मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा कदम है जो आज तक नहीं उठाया गया, और इसके पीछे मल्टीपल जो रीजन है वो बताई जा रही है कि हुकूमत इसकी खवातीन की गिरफ्तारी को जो है वो एक ऐसे टेक्टिक्स के तौर पर इस्तेमाल करना चाहती है जिसकी वजह से तरीके लबैक पाकिस्तान की क्यादत को टेबल टॉक के ऊपर बिठाना है, मुज़ाकरात शुरू करने हैं और इस धरने को खत्म कराना है। जो मेरी इतलात है इस हवाले से, जो कुछ लोगों से बात हुई है, तो उनका कहना यह था कि हुकूमत इसको जो है तरीके लबैक की क्यादत को कंट्रोल करने के लिए एज ए टेक्टिक्स के तौर पर इस्तेमाल करना जो चाह रही है हुकूमत की पॉलिसी ये है। तो बहरहाल जो खवातीन को का गिरफ्तार किया जाना और पर्दादार मस्तूरात का गिरफ्तार किया जाना एक इंतहाई अफसोसनाक अमल है। तरीका लब्बैक का जो मार्च है उसके हवाले से अगर बात की जाए तो वो इस वक्त जो शदरा में, जो आपको पता है कि आज़ादी चौक से लेकर शदरा तक का जो सफर था वो पूरी रात में तय हुआ है, और इस दौरान पुलिस के साथ बहुत ज्यादा झड़पें देखने को मिली हैं, और इस वक्त जो है वो कामों के करीब जो है वो पुलिस अपनी तैयारियां मुकम्मल कर रही है। अगर आप सबको याद होगा कि पीछे जब पीटीआई के दौरे हुकूमत में जब मार्च हो रहा था फ्रांस के हवाले से, फ्रांस के सफीर को निकालने के हवाले से जो मार्च हो रहा था, तो कामों की का वो एक ऐसा मकाम था कि जहां पर जो पुलिस और तरीके लब्बैक के कारकुनों के दरमियान जो शदीद झड़पें देखने को मिलती, सबसे बड़ा पुलिस का इज्तिमा यहाँ पे देखने को मिला था। आपको पता है कि यहाँ पर तमाम जिला जो है, जिला शेखपुरा, जिला हाफजाबाद, जिला गुजरात और लाहौर डिवीजन की सारी पुलिस ने इकट्ठी होकर तरीके लब्बैक के कारकुनान को जो है वो कंट्रोल करने की कोशिश की थी, लेकिन तब कंट्रोल नहीं हो सका था। और तरीके लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान ने तमाम रुकावटें यहाँ से तोड़ के, और पुलिस का काफी ज्यादा साजो सामान, इसमें असला तक मौजूद था, वो भी उठा लिया था, और काफी पुलिस वालों को यहाँ से जो है पकड़ भी लिया था, जो जिनको बाज छोड़ दिया गया था। तो ये सूरत हाल जो है अब आगे वही सूरत हाल जो है वो बनने जा रही है। लेकिन यहाँ पर एक जो चीज देखने को मिली है जो इंतहाई खौफनाक चीज है, वो तरीके लब्बैक पाकिस्तान की जो जो मस्तूरात का क्यादत की मस्तूरात का को गिरफ्तार किया जाना है। इसकी वजह से एक गम गुस्से की का जो एक लहर है उसमें बड़ा इजाफा देखने को मिल रहा है, और जो है इस वक्त अगर संजीदगी का मुजाहरा ना किया गया तो हालात जो है मजीद खराब हो सकते हैं। तो बहरहाल इस वक्त जो है मुज़ाकरात के लिए कोई भी मजहबी सियासी जमात जो है वो आगे दिखाई नहीं देती। हालांकि इस तरह के मामलात में होना तो ये चाहिए कि ये जो बहुत सारी इस्लामी, आप सबको पता है कि तरीका लब्बैक पाकिस्तान अहले सुन्नत से तलक रखते हैं, और अहले सुन्नत की बहुत ज्यादा दीगर जो क्यादत है, बड़े बड़े जो उलमा है, मुफ्ती मुनीबुर रहमान है, कि दीगर उलमा कराम है, वो अभी तक कहीं दिखाई नहीं दे रहे। उनको जिस तरह एक्टिव होना चाहिए था, जिस तरह जो है अगर इससे आगे बात की जाए, जिस तरह कारकुनान
کہ جو ہے ان کی جانیں جو گئی ہیں، جو اس تحریک کو ایک نیا جو خون ہے اس غزہ مارچ کے لیے جو بہایا گیا ہے، اور بہت سارے سینکڑوں کارکنان جو زخمی ہیں، تو اس کے بعد بھی ابھی تک ہم کسی بھی بہت بڑے گدی نشین کو، پیر کو، یا جو ہے اہل سنت کے جو بڑے بڑے علماء ہیں، مفتی منیب الرحمان ہیں، جو دیگر علماء ہیں، ان کو آگے بڑھ کر حکومت کو جو ہے اور بیچ میں مذاکرات کے درمیانی رستہ جو ہے وہ نکالتے ہوئے ابھی تک کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی۔ ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ جیسے جان بوجھ کر جو ہے ان حالات کو نہ سنبھالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور دوسری طرف حکومت ہے، اگر آپ دیکھیں پاکستان کے پورے میڈیا میں اس کا بلیک آؤٹ ہے، کہیں بھی آپ کو اس حوالے سے خبر سنائی نہیں دے رہی۔ جو سوشل میڈیا ہے، آزاد میڈیا ہے، جو لمٹڈ رہ کر جو ہے خبریں آپ کو وہاں تک مل رہی ہیں، یا آپ کے جو ریسورسز ہیں یا جو کارکنان وہاں پہ موجود ہے، تو اگر کارکنان بھی دیکھے جائے تو یہاں پر میری ابھی بات ایک ہو رہی تھی، ایک جو کارکن سے بھی بات ہو رہی تھی جو وہاں پہ موجود تھا، تو وہ یہ بتا رہا تھا کہ اس کارکن کا جو ایک سگا چاچا ہے وہ پولیس میں ہے، وہ اس مظاہرے کو کنٹرول کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہے، اور جو وہ کارکن ہے وہ احتجاج کر رہا ہے۔ اس طرح لاتعداد پولیس اہلکاروں کے رشتہ دار، ایون کے بچے تک اس تحریک کا حصہ ہیں، وہ اس جلسے میں ہیں، ان کے کزن، رشتہ دار، اور بہت سارے جو نوجوان جو ہیں۔ اور اگر دیکھا جائے تو طریقہ لبیک پاکستان کے نوجوانوں نے پہلے بھی، آپ سیاسی اختلاف ہے ہو سکتا ہے، ہر کسی کا مذہبی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اگر بات ہم کرتے ہیں نا کہ اگر دیکھا جائے کارکنان اپنی قیادت کے ساتھ جو ان کی اٹیچمنٹ ہے یا ان کی ایسوسیشن ہے، اتنی کسی بھی سیاسی جماعت کی نہیں ہے۔ تو اگر ہم دیکھ رہے ہیں، جب پورے مارچ کو ہم دیکھ رہے تھے کہ سعد رضوی صاحب جو اور ان کے جو چھوٹے بھائی ہیں تو وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں، علامہ انس رضوی صاحب وہ موجود ہیں، اور کارکنان جب قیادت آگے موجود ہوتی ہے تو کارکنان ظاہری بات ہے تو پھر وہ اپنی قیادت کا دفاع کر رہے ہیں۔ اور بعض ایسی جگہوں میں بھی دیکھنا پڑا کہ انس رضوی صاحب جو ہیں وہ کارکنان کے درمیان تھے اور ان کے اوپر شیلنگ ہو رہی تھی۔ تو بہرحال یہ اس ایک جماعت کا ایک جو ہے ایک سیاسی مذہبی جماعت کا ایک ترا امتیاز آ رہا ہے کہ یہ ان کے جو کارکنان ہیں وہ بہت زیادہ تگڑے ہیں، ان کے اوپر بہت زیادہ جو ہے شیلنگ ہم نے دیکھی، پچھلی ادوار میں بھی دیکھی، ممتاز قادری سے لے کے اب تک بہت زیادہ ان کے دھرنے ہو چکے ہیں، اور ان سارے معاملات کو ہم دیکھ رہے ہیں تو لیکن ان کے کارکنان کا ہمت اور حوصلہ ابھی تک کم نہیں ہو سکا۔ اور یہ جو ایک معاملہ ہو گیا ہے مستورات کی گرفتاری کا، تو یہ اس کے بعد میرے حساب سے جو ابھی ہمیں اطلاعات مل رہی ہیں، خبریں مل رہی ہیں، وہ کوئی اچھی نہیں ہے۔ لیکن بہرحال اس حوالے سے حکومت کا اس طرح جو ہے لا علم ہونا، میں تو کہتا ہوں کہ حکومت تو ایسے ہے جیسے کہ ملک کچھ ہو ہی نہ، پورا صوبہ کیا پورا ملک اس وقت چوک ہے۔ اس وجہ سے پاکستان کے بیرونی حالات اگر دیکھے جائے وہ اچھے نہیں ہیں، افغانستان کے ساتھ ایک نیا محاذ کھل چکا ہے، بھارت ہمارے اوپر حملہ کرنے کے لیے پر توڑ رہا ہے، اور اس وقت جو ہے جو صورتحال جو ہے ملک کے اندر جو ہے ایک مذہبی جماعت جو ایک جب سعد رضوی صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ جو غزہ کے اندر جو ہے وہ تو امن معاہدہ ہو چکا ہے تو آپ کیا لینے جا رہے ہیں اسلام آباد، تو سعد رضوی صاحب نے اس کا بڑا اچھا جواب دیا، انہوں نے کہا کہ ہم تو یکجہتی کرنا چاہتے ہیں، ہماری یکجہتی سے ان کو کیا مسئلہ ہے۔ تو یہ ایک بڑا ویلڈ کویسچن ہے کہ اگر ایک سیاسی مذہبی جماعت آپ ان سے شورٹی لیں کہ وہ جو ہے جو تشدد والا راستہ اختیار نہیں کریں گے، پرامن رہ کر اگر احتجاج یا مارچ کرنا چاہتے ہیں تو ان کو دینا چاہیے، یہ ان کا حق ہے۔ تو بہرحال یہ جو اس وقت حکومت کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ایک پوری ایک مذاکرات کے لیے ٹیم بنانی چاہیے، بہت سارے جو علماء ہیں اہل سنت کے بڑے جید علماء ان کو اس کا حصہ بنانا چاہیے، اور بنا کر اس جو ایک طریقہ لبیک کے جو مطالبات ہیں ان کے اس حوالے سے مطالبات کوئی نہیں ابھی تک دیکھنے کو ملے، وہ صرف یکجہتی کرنا چاہتے ہیں ان کے غزہ کی عوام کے ساتھ، تو وہ ان کا آئینی قانونی اور جمہوری حق ہے، اس کو ملنا چاہیے۔ باقی رہ گئی جگہ کی سلیکشن کا معاملہ تو وہ جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہ تبدیل بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ جو معاملہ ہے یہ اس کو کنٹرول ہونا چاہیے، حالات مزید خراب نہیں ہونے چاہیے، اور حکومت نے جو صبح جو کیا ہے یہ ایک اچھا عمل نہیں ہے، اس کو دیکھا جا رہا۔ قیادت کے اندر جو نوجوان ہے، آپ کو پتا ہے کہ مدارس کے نوجوان ہیں، ان کی ایک مذہبی ایفیلیشن ہے اپنے لیڈران کے ساتھ اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ، تو اس کو بھڑکایا گیا ہے جس کے رزلٹ جو ہیں وہ ہمیں اچھے دکھائی نہیں دے رہے۔ بہرحال پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ کوئی علماء کرام آگے آئیں، کوئی
कोई टीमें आगे आकर जो इस बिगड़ती हुई सूरत हाल को संभालें और मुज़ाकरात का रास्ता खोलें, ताकि हमारे मुल्क में जो अमन व अमान की सूरत हाल है वो बेहतर हो सके। और पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जब अमन हो रहा है तो पाकिस्तान वो खत्म होने को नहीं आ रहा। हुकूमत हम इन मामलात को जो है वो मेच्योरिटी से हैंडल करते हुए दिखाई नहीं दे रही, बल्कि गमो गुस्से को इजाफे का बायस बनने वाली जो पॉलिसीज हैं वो सामने आ रही हैं। बहरहाल मुल्क के स्टेक होल्डर्स को चाहिए कि इसके ऊपर फौरी तौर पर जो इमीडिएटली जो है मामलात में जो ब्लड शेड की सूरत हाल है उसको कंट्रोल करें। कारकुनान है उस मजहबी जमात के, नौजवान है, हमारा असासा है, उनको संभालना भी हम सबका फर्ज है। तो बहरहाल ये बीच का रास्ता निकालना चाहिए, जो इनका आईनी हक है उनको देना चाहिए, और जो आपके तफजात हैं आपको उनके साथ शेयर करने चाहिए, और मुल्क को जो अमन की सूरत हाल की तरफ लेके आना चाहिए। अगली सूरत हाल में आप थोड़ी देर बाद आपके साथ फिर शेयर करूंगा। मुझे दे इजाजत, अल्लाह हाफिज।